अस्सलाम वालेकुम। जहारा ट्रस्ट और मैं एक ऐसा टॉपिक लेके जिसके बारे में मुझे अपनी ही किसी एक हरकत से, जो अच्छी हरकत थी, उससे ख्याल आया कि मैं इसके बारे में बात करूं। 2-3 दिन हुए मेरी घर की सफाई वाली को कुछ प्रॉब्लम्स थी, तो उसने डॉक्टर ने दवाइयाँ लिख के दी। तो मैंने कुछ ऐसे पड़े होते हैं रद्दी वाले कागज़, तो मैंने उसमें से निकाला एक रद्दी वाला पेपर और उस पे वो दवाइयाँ लिख दी मैंने। और एथ्रोसिन थी और जैसे ज़ोपैन, रोबेस्टा वगैरह 3-4 ऐसी दवाइयाँ थी। तो ये जब मैंने लिखा तो ये आपको थोड़ा सा दिखा दूँ। ये इस तरह से एक ना सादा कागज़ था, तो मैंने कहा मैंने तो फेंक ही देना है, तो इस पेपर के ऊपर लिख देती हूँ, बाद में हम फेंक देंगे। सडनली आई रियलाइज्ड कि ये पेपर जो है ये एक्चुअली कोई पुरानी स्टॉकिंग्स वगैरह मैंने खोली होंगी, उसका ये कहीं रख दिया। तो वो वाइट पेपर समझ के घर बच्चों ने जो किचन में होते हैं, स्टाफ ने कहा कि ये लिखने के काम आ जाएगा, सौदा या कोई चीज़, तो मुझे दे दिया। मैंने जब दवाइयाँ लिखी तो इस पेपर को मैंने, ये ऐसे ओपन होता है, देखा तो मुझे कुछ मायूब सा लगा। हालांकि इसमें स्टॉकिंग्स बने हुए थे, स्टॉकिंग्स का इश्तिहार था। मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं अब दवाइयाँ लिख कर दूँगी, दुकान वाला दवाइयाँ देखने के बाद इसको जब बंद करेगा फ्लैप को, तो वो टांगें और स्टॉकिंग्स उसके सामने आएंगी। और ये हालांकि मैं उसको नहीं जानती, दुकान वाले को, खुदा जाने किस दुकान से दवाइयाँ मिलेंगी, वो मुझे नहीं जानता, सिर्फ दवाइयाँ लिखी हुई हैं। लेकिन इस तरह से मैंने उसको फ़ौरन देने से पहले ये जब ख़्याल आया तो मुझे कुछ हया सी आई, कुछ बुरा सा महसूस हुआ, मुझे कुछ मायूब सी बात लगी कि मैं ऐसे कागज़ पर लिख कर दे रही हूँ जिसके पीछे इश्तिहार पे टांगें बनी हुई हैं। अब वो मेरी टांगें तो नहीं है ना, पर पता नहीं मुझे क्यों बहरहाल बुरा लगा। मैंने इसको दोनों साइड्स पे से टेप लगा दी और इधर भी टेप लगा के, तो वो उसको खोलने के लिए किसी को ज़रूरत ही नहीं कि कोई टेप कौन छीनेगा। तो एकदम मैं आके जब ये भेज दिया तो मैं सोचती रही कि ये क्या क्या था, ये किस वजह से, मैंने तो कुछ गलत नहीं किया, ये मेरी टांगें तो नहीं जो नज़र आ रही है। हाउएवर मुझे बाद में ख्याल आया कि ये भी हमारे हया का हिस्सा है। वो नहीं मुझे जानता, एक बाहर का कोई आदमी या कोई औरत या कोई दुकान वाला, लेकिन मैं अपने को जानती हूँ। उसके बावजूद तो मुझे ख्याल आया कि मैं इस टॉपिक पे बात करूँ कि हया क्या है। हया और शर्म दोनों को लोग मिक्स कर देते हैं और हया को शर्म ही समझते हैं, लेकिन हया अंग्रेज़ी में तो मॉडेस्टी कहते हैं, लेकिन इसका ईमान के साथ ताल्लुक़ है। हलाल और हराम में तफरीक करना, फ़र्क समझना, इसको हया कहते हैं। आपकी इज़्ज़त जो है, सेल्फ़ रिस्पेक्ट, वो हया से ताल्लुक़ रखती है। अगर आपको अपनी इज़्ज़त है तो भले ये कागज़ का पेपर किसी और की स्टॉकिंग्स का इश्तिहार है, मगर मुझे मेरी अपनी इज़्ज़त है, तो मैंने ये इसलिए नहीं भेजा। आपको अपनी इज़्ज़त होती है तो हम खुदा के सामने खड़े होने से डरते हैं और सोचते हैं कि ये बुरा काम ना करें। यहाँ तक कि हमारा जो ज़मीर है वो मलामत करता है और वो हमें बताता है कि ये काम गलत है, ये नहीं करना, तभी तो हम सॉरी होते हैं, तभी तो हम माफ़ी मांगते हैं। और इसका ताल्लुक़ हया का हमारी गुफ्तगू से, हमारी ज़ुबान से, और आजकल इतनी फोश ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है, और यहाँ तक कि माँ बहन की गाली को ये कहा जाता है कि तकिया कलाम ये ते आदि ने, इन्होंने तो आदत पई है इस तरह गल कर देने। क्यों भाई, आपको अपनी भी इज़्ज़त और माँ बाप की इज़्ज़त अल्लाह ने लाजिम की है। सिर्फ माशरे को न देखिए आप, माशरा क्या कहता है। आजकल तो मॉडर्निटी के ज़माने और कॉन्फिडेंस के नाम पे बड़ा कुछ हो रहा है। इसी तरह जब आपकी आँखें हैं उनमें अगर हया हो, और ये आम तौर पे कहा जाता है कि औरतों के लिए हया है, मर्दों के लिए नहीं। यहाँ तक कि कुरान में बाकायदा आयत आई है कि कह दो मर्दों से कि अपनी नज़रें नीची रखें। तो ये हया औरत और मर्द, लड़का और लड़की, और हया सिर्फ़ कपड़ों के साथ ताल्लुक़ नहीं, आपकी ज़ुबान से, आपके कान क्या सुनते हैं, आप जानबूझकर कैसी बात सुनते हैं, इसका भी हया से ताल्लुक़ है। आपके कपड़ों का, आजकल देखा है लड़कों को, बच्चों को
پتلونیں کہاں جا رہی ہوتی ہیں، خود شرم آ جاتی ہے ان کو اگر اس چیز کی حیا ہو کہ میں دوسرے کو انکمفرٹیبل کروں گا. یا لڑکیاں جیسے پہلے بھی ذکر کیا کہ بہت ٹائٹ پینٹس اور لمبی چاکیاں، اگر ان کو اس چیز کی حیا ہو، خیال ہو، تو دیکھنے والے انکمفرٹیبل ہو جاتے ہیں. اسی طرح جب آپ حیا تھوڑی سی رکھتے ہیں تو جو ارد گرد لوگ بیٹھے وہ کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں. اگر آپ بے باکی سے بیٹھنے میں بھی آپ کی ٹانگیں ایک دوسرے کے اوپر رکھیں، جوڑ کر بیٹھیں، اپنے ہاتھوں کو سنبھال کر بیٹھیں، یہ سب حیا کا تعلق ہے. آپ کی باڈی لینگویج حیا سے تعلق رکھتی ہے. کیونکہ آج کل ہم نے بہت مکس کر دیا ماڈرنٹی کو. بہت سے بچے جو ہیں، دیکھیں اگر آپ لڑکا لڑکی آدمی عورت نوکری کرے، کام کرے، پڑھائی کرے، آپ کا میسج لڑکا ہو یا لڑکی اگر درست ہے تو کوئی آپ کو جرت نہیں کرے گا تنگ کرنے کی، لیکن آپ کانفیڈنس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، اپنی بات منوا سکتے ہیں. لیکن جہاں کئی بچیاں یا بچے نہیں تو لوگ کہتے ہیں تمہیں کانفیڈنس نہیں ہے، اور تمہیں تو بات نہیں کرنی آتی، اس دنیا میں ایسے دین اور دنیا لے کر چلو. بالکل دین اور دنیا لے کر چلنا ہے، لیکن دنیا بھی کون سی سمٹی ہوئی. یہ نہیں کہ آپ کا پوری باڈی لینگویج، آپ کی آنکھیں، آپ کی زبان، آپ کا ڈریس کوڈ یہ بتا رہے یہ تو بے باک ہے، لڑکا ہو یا لڑکی. تو حیا ایک ایسی چیز ہے، اللہ کو حیا پسند ہے. قرآن میں 3-4 دفعہ، مطلب 4-5 دفعہ حیا کا ذکر آیا، اور حیا کو اللہ نے بہت پسند کیا ہے. حیا جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو اور بی بی صاحبہ کو، بی بی اما حوا کو علیہ السلام کو جب نکالا گیا تھا، اس سے پہلے تو وہ بنا پتوں کے اور بنا کسی لباس کے پھر رہے تھے. لیکن جس وقت انہوں نے غلطی کی، اور غلطی یہی تھی، اللہ نے ایک آزمائش کرنی تھی، اور یک دم ان کو اپنے آپ کو ڈھکنا پڑا. یہ حیا کی باتیں تھیں. حالانکہ وہ دونوں وہاں تھے اور کوئی ارد گرد نہیں تھا، لیکن حیا کی بات تھی. اسی طرح حضرت علی نے بھی کہا کہ تمہارا کردار وہ ہے کہ جب تم اکیلے ہو تو تم کیا کرتے ہو. ہمارے بچے آج کل ہر قسم کی فوش چیزیں دیکھ رہے ہیں. اسی طرح سٹاف گزر رہا ہوتا ہے، کوئی بہن بھائی آ جاتا ہے، تو اگر آپ کو اپنی عزت ہے، ہمارا ایمان ہے، اور ہمیں حلال اور حرام میں تمیز کرنے کی سکھائی گئی ہے، اور اپنے آپ کو بھی سکھائی گئی ہے یہ ایک عادت، تو ہم یقیناً اللہ کے آگے کھڑے ہونے سے ڈریں گے اور ہمیں حیا آئے گی. کئی بات ہم نہیں کر پاتے، سو ہمارا کردار جو ہے وہ ہماری حیا ہمارا کردار ہے. ہماری کیونکہ ہمارا جو کانشنس ہے، ضمیر ہے، وہ خود ہمیں بتا دیتا ہے. تو یہ ہمارا روحانی سیلف ہے، یہ ہمارا روحانی پہلو ہے. یہ روحانی پہلو حیا کے ساتھ ہے. فالتو بات، واہیات بات، بری بات، ایسے کپڑے، تاکہ کسی کو اگلے کو شرم آ جاتی ہے. اور کوئی اس طرح کی بات جو کہ ماں باپ، پلیز آپ ڈسکس کریں اپنے بچوں کے ساتھ. ہمارے ماں باپ نے نہیں بہت سی امپورٹنٹ باتیں کی، اس کے بڑے پازیٹیوز تھے کہ ایک بڑا فاصلہ تھا، خوبصورت فاصلہ، عزت والا فاصلہ ماں باپ کے ساتھ تھا. لیکن آج بتانا ضروری ہے. اور جب آپ ایک مسئلے کو پریزنٹ کریں گے، ایک پرسنل بات کو جو کہ بایولوجیکل باتیں ہیں، پرسنلی پریزنٹ کریں گے، تو بچہ اسی نظر سے دیکھے گا، اسی ذہن سے سمجھے گا جو آپ نے پیش کی. جب ادھر ادھر سے سنے گا، اور بچوں کو اس کے دوست یا ادھر کے اور سہیلیاں، دوست، بڑے چھوٹے، تو شاید وہ غلط مطلب لے جائے، اور غلط مطلب لینے کے بعد وہ یقیناً تجسس کسی اور طرح کا پیدا ہوگا. تو آپ اپنے بچوں سے ڈسکس کریں، حیا کے بارے میں سوچیں. یہ آپ کا روحانی، آپ کا وہ نفس ہے جو اللہ کو پسند ہے، کیونکہ ہمیں ہر وقت اپنی آنکھوں کی شرم، کانوں کی شرم، جسم کی شرم، کپڑوں کی شرم اور اخلاق کی شرم، تاکہ ہم اللہ کو جواب دینے والے بنیں اور معاشرے کو بہتر کر سکیں. بہت شکریہ. خدا حافظ.